अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, नमाज दीन इस्लाम का एक ऐसा रुकन है जिससे किसी को भी रुखसत नहीं है। ये सब पर फर्ज है। अगर कोई खड़ा होकर नमाज नहीं पढ़ सकता तो बैठ कर पढ़ ले, अगर कोई बैठकर नहीं पढ़ सकता तो लेट कर पढ़ ले, अगर लेटकर भी सही तरीके से नमाज नहीं पढ़ सकता तो महज इशारे से नमाज अदा कर सकता है। नबी करीम जनाबी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मुस्लिम और मुशरिक में फ़र्क महज नमाज है। यही वजह थी कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन और बाद में आने वाली नस्लों को नमाज की ताकीद की है। नमाज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहम तरीन वसीयतों में से एक है। यही वजह थी कि सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन भी नमाज की तरफ से कोई कोताही या गफलत नहीं बरतते थे। हज़रत अली करमल्लाहु वजहू का एक ऐसा वाक़या है कि जब एक जंग के मैदान में हज़रत अली करमल्लाहु वजहू को तीर लगा तो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने तीर निकालने वालों से इस्तदा की कि जब मैं नमाज अदा कर रहा हूँगा तो उस वक्त तीर निकाल लेना, क्योंकि उस वक्त मुझे दुख नहीं होगा, क्योंकि उस वक्त मैं अपनी रब की तरफ पूरी तरह मुतवज्जह होगा। प्यारे दोस्तों, ये वो हस्तियां थी कि जिन्हें हमें फॉलो करना है, जिनके नक्शे कदम पर हम चलते हुए इस दुनिया में और अगली अबदी जिंदगी में हमें फलाह मिलेगी। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको उन नमाजियों के बारे में बताया जाएगा जिन्होंने इतने इन्हमाक के साथ नमाज अदा की कि उन्हें कुछ खबर ही नहीं कि उनके इर्द गिर्द क्या हो रहा है, और नमाज में भी उनकी फिर यूं हिफाजत की कि अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। उससे पहले अगर आपने हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी नीचे रेड बटन पर क्लिक करके साथ में मौजूद बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर दें, ताकि हमारी हर नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। प्यारे दोस्तों, कुछ अरसा पहले सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुई। सीसीटीवी कैमरा की इस रिकॉर्ड होने वाली वीडियो में देखा जा सकता है कि एक शख्स किसी खुली जगह में जाए नमाज बिछाए नमाज अदा कर रहा है। ये नमाज़ें जब हालत क़याम में जाता है तो कहीं से कोई एक आवारा कुत्ता दौड़ता हुआ उसकी तरफ आता है। आवारा कुत्ते प्यारे दोस्तों अक्सर पागल होते हैं और वो कभी भी किसी पर भी हमला कर सकते हैं, और अगर वो किसी को काट लें तो उनकी जान तक को खतरा लाहक हो सकता है। मगर दोस्तों, अल्लाह की शान देखिए कि इस साहिब ईमान शख्स को इसने ऐसे इन्हिमाक के साथ नमाज अदा की, हत्ता कि जब कुत्ता इसके सामने भी बैठा रहा तो इसके बदन में कोई लर्जिश पैदा नहीं हुई और नमाज में कोई खलल ना आया। ये शख्स पूरे खुशू खुशू के साथ रुकू सुजूद में मशगूल रहा। प्यारे दोस्तों, नमाज ही की बरकत है कि यह भी कहा जाएगा कि जो जानवर इसकी जानिब दौड़ता हुआ आएगा वो मुसल्ले से सिर्फ चंद इंच दूर ऐसे रुक गया कि जैसे किसी गैबी ताकत ने इसे रोक रखा हो, जिससे ये साबित होता है कि बिलाशुबा अगर कोई शख्स अपनी नमाज की हिफाजत करता है तो वो बदले में उसकी नमाज भी उसकी हिफाजत करती है। इसी तरह प्यारे दोस्तों, नमाज की करामत के कई दीगर वाकयात हैं जिनको लोगों ने अपनी आंखों से देखा है। इनमें से कुछ वाकयात आपके साथ शेयर किए जा रहे हैं। इन वाकयात को देखने के बाद आपके इल्म में नमाज के बारे में इजाफा होगा। प्यारे दोस्तों, इंडोनेशिया दुनिया में सबसे बड़ा इस्लामी मुल्क है जिसका ज्यादातर हिस्सा जंगलात पर मुश्तमिल है। और प्यारे दोस्तों, हम ये जानते हैं कि जो इलाके जंगलात पर मुश्तमिल होते हैं और वहां पर सांप और दीगर हस्तरातुल अर्ज भी बहुत ज्यादा तादाद में पाए जाते हैं। जकार्ता की मस्जिद के इमाम से एक नौजवान अपनी उलझन के बारे में शेयर करता है। इमाम साहब, मैं नमाज अदा करने के लिए जाए नमाज पर खड़ा था, हालत क़याम में था, तो क्या देखता हूं कि मेरी जाए नमाज पर से एक लंबा सांप गुजर रहा है। ये बहुत खतरनाक सांप था और ये आगे बढ़ने की बजाय मेरी सजदा करने की जगह पर रुक जाता है। मैंने क़याम में ही अपनी तिलावत को लंबा कर दिया ताकि ये सांप गुजर जाए
اور میرا دھیان نماز ہی کی جانب رہے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ میں سانپ کو دیکھ کر اس کے ڈر کی وجہ سے نماز سے غافل ہو جاؤں، اللہ کے آداب کی کہیں بے حرمتی نہ ہو جائے۔ لیکن دوستو، وہ سانپ اس جگہ سے نہیں ہٹا۔ وہ نوجوان کہتا ہے کہ اس سانپ کی نگاہیں لگاتار میری طرف تھی، لیکن اس کی حرکت سے یہ نہیں معلوم ہو رہا تھا کہ یہ مجھ پر حملہ کرے گا۔ میں چونکہ بآواز بلند تلاوت قرآن کر رہا تھا اور شاید اسی وجہ سے وہ سن کر وہاں رک گیا۔ جب مجھے یقین ہو گیا کہ یہ سانپ مجھ پر اللہ کے کرم سے حملہ نہیں کرے گا، کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا، تو میں رکوع میں چلا گیا۔ لیکن وہ نوجوان بتاتا ہے کہ جیسے ہی میں رکوع میں گیا تو وہ سانپ ڈر کے مارے پیچھے کی جانب ہوا اور مجھے لگا کہ شاید یہ مجھ پر حملہ کرنے کے لیے پیچھے ہٹا ہے اور یہ شاید مجھے ڈسنا چاہتا ہے۔ بس اسی لمحے میرا نفس مجھ پر غالب آ گیا اور میں نے اپنی نماز کو توڑ ڈالی اور اس سانپ کو وہیں پر مار ڈالا۔ اب مجھے میرا دل ملامت کرتا ہے کہ اگر اللہ پر میرا اتنا ہی یقین ہے کہ تو نے صرف ایک سانپ کے ڈر سے اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کے تمام آداب کو بھلا دیا۔ وہ نوجوان کہنے لگا، کیا میں نے گناہ کا عمل کیا ہے؟ پیارے دوستو، وہ امام مسجد خاموش رہے اور اس نوجوان کی محبت کو دیکھ کر مسکرانے لگے اور اس پر رشک کرنے لگے۔ امام مسجد کہنے لگے، قرآن مجید کی ایک آیت مبارکہ کا مفہوم ہے کہ ایک انسان کی جان بچانا پوری انسانیت کی جان بچانے کے مترادف ہے۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بے شمار فرمادات ہیں جو کہ انسانی جان کے متعلق ہیں۔ ایسی ایک حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ اگر تم نماز کے لیے کھڑے ہو جاؤ اور تمہاری والدہ تمہیں مدد کے لیے پکارتی ہے تو فوراً اپنی نماز توڑ ڈالو، تو یقیناً آپ نے اپنی نماز ختم کر کے اپنی جان بچائی، اور بے شک جان بچانا احسن عمل ہے۔ لیکن آپ کے بیان کردہ اس واقعے میں ایک بات بہت اہم ہے، جب تک آپ حالت نماز میں تھے تو سانپ نے آپ پر اللہ کے حکم سے حملہ نہیں کیا۔ یہ بذات خود نماز کی ایک بہت بڑی کرامت ہے۔ اور پیارے دوستو، بے شک نماز اللہ کا وہ حکم ہے جس کے کام کرنے والوں کو اللہ رب العزت خود ہی حفاظت فرماتا ہے۔ اور پیارے دوستو، اسی طرح سے نماز کے حوالے سے بہت سارے واقعات سامنے آتے رہتے ہیں جنہیں ہم وقتاً فوقتاً آپ کی خدمت میں پیش کرتے رہتے ہیں۔ پیارے دوستو، بے شک نماز نے ہی اللہ کے بندوں کو بے شک وہ مرتبہ، وہ مقام عطا کیا کہ نہ صرف وہ انسانوں کو دلوں پر حکمرانی کرتے ہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ درندے اور جنگل کے جانور بھی ان کے تابع تھے۔ اور نماز تو شاید ہم سب ہی پڑھتے ہیں اور تمام ارکان نماز صحیح طریقے سے ادا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اگر اللہ کے ساتھ براہ راست تعلق قائم نہ ہوا ہو تو وہ نماز جس کو مومن کی معراج کہا گیا تو اس کی روح کو ہم حاصل نہیں کر سکتے، جو کہ اللہ کا قرب حاصل کرنا ہے۔ اگر ایک نماز کے بعد دوسری نماز میں آپ کا مسجد جانے کو دل چاہے، آپ کے قدم آپ کے خود بخود مسجد کی طرف لے جائیں، تو یہ اس بات کی نشانی ہے کہ آپ کی گزشتہ نماز اللہ کی بارگاہ میں قبول کر لی گئی ہے۔ اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر جب انسان یہ کہتا ہے دائیں بائیں سے اپنا تعلق کاٹ کر میں نے رخ کر لیا ہے اس اللہ کی جانب جس نے آسمان و زمینوں کو پیدا کیا، یہ توجہ اندر سے یعنی روح کی توجہ کا ذکر ہے، اور روح کا متوجہ ہونا بہت ضروری ہے۔ پیارے دوستو، ہم آخر میں اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں بھی خشوع اور خضوع کے ساتھ اسی طرح نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔